अमेरिका की इमोरी यूनिवर्सिटी ने ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारिजानी की बेटी फातिमा लारिजानी को मुलाजमत से बरतरफ कर दिया है। दोस्तों, पहली बात तो यह है कि ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारिजानी की बेटी फातिमा वहां जॉब ही क्यों कर रही थी? उसे तो अपने मुल्क ईरान में होना चाहिए। बहरहाल फातिमा लारिजानी यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर खिदमत अंजाम दे रही थी और वो मेडिकल ऑन्कोलॉजी के मज़ामीन पढ़ा रही थी। यूनिवर्सिटी ने दोस्तों इस फैसले की वजूहात से मुतल्लिक मज़ीद तफसीलात फराहम नहीं की, सवाए इसके कि फातिमा लारिजानी अब इदारे की मुलाजिम नहीं है। याद रहे दोस्तों कि चंद दिन पहले अमरीकी ईवान नुमाइंदगान की तरफ से यूनिवर्सिटी इंतजामिया को एक खत अरसाल किया गया था जिसमें फातिमा लारिजानी को मुलाजमत से बरतरफ करने और उनका मेडिकल लाइसेंस मनसूख करने का मुतालबा किया गया था। इस पेशरफ्त के बाद यूनिवर्सिटी की जानिब से ये इकदाम सामने आया है। जर्मन मीडिया का कहना है कि एक हालिया सर्वे से जाहिर हुआ है कि 60% से ज्यादा जर्मन अमरीकी सदर ट्रंप को अपने मुल्क के लिए खतरा समझते हैं। एक हालिया सर्वे से पता चला है कि 61% जर्मन अमरीकी सदर ट्रंप को इत्तेहादी नहीं बल्कि अपने मुल्क के लिए खतरा समझते हैं। उनमें से 52% ने रायशुमारी में कहा कि जर्मन को सदर ट्रंप की इंतजामिया के साथ ताल्लुकात में सख्त रवैया इख्तियार करना चाहिए। जैसा कि दोस्तों हम जानते हैं कि हालिया दिनों में ग्रीनलैंड के हुसूल के बारे में सदर ट्रंप के बयानात यूरोपीय ममालिक और अमेरिका के दरमियान तनाव का बाइस बने हैं और अमरीकी सदर ट्रंप ने हाल ही में ग्रीनलैंड के जजीरे की खुद मुख्तारी की मुखालफिन पर टैरिफ लगाने की भी धमकी दी थी, जिनमें जर्मनी, डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, हॉलैंड, फ्रांस और बरतानिया शामिल थे। जर्मनी के सदर ने आलमी रहनुमाओं से मुतालबा किया है कि वो अमेरिका को आलमी निज़ाम को चोरों के अड्डे में तब्दील करने से रोकें, जहां इंतहाई गैर इखलाकी लोग जो चाहें ले लें और खित्तों या पूरे ममालिक को चंद अजीम ताकतों की मलकियत समझें। बरतानवी मीडिया ने कहा है कि अमरीकी सदर ट्रंप ने गजा में तामीर नौ के लिए बोर्ड ऑफ पीस में भारत को भी दावत दी है, ताहम ये वाज़ेह नहीं है कि भारत इस दावत को कबूल करेगा या नहीं। याद रहे दोस्तों कि गजा बोर्ड ऑफ पीस का मकसद इसराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी कायम करना है और अबूरी हुकूमत की निगरानी भी करना है। अब तक बोर्ड ऑफ पीस में तकरीबन 60 के करीब ममालिक ने दस्तखत कर दिए हैं। बरतानवी मीडिया का कहना है कि भारत के गजा पीस बोर्ड में शामिल होने या ना होने के फैसले से मगरबी एशिया में इस्तेहकाम और अमरीकी तल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। भारतीय क़यादत को खदशा है कि कल को ट्रंप मसला कश्मीर को भी बोर्ड में ला सकता है, क्योंकि दोस्तों याद रहे कि सदर ट्रंप ने अपने खिताब में कहा था कि ये सिर्फ अमेरिका के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए है। मेरा ख्याल है कि हम इसे दूसरी जगहों पर भी फैला सकते हैं, ऐसा ट्रंप का कहना था। भारत के साबिक सफीर अकबरुद्दीन का कहना है कि भारत को बोर्ड ऑफ पीस में शामिल नहीं होना चाहिए। बोर्ड अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद 2803 से मुतसादिम है और बोर्ड में शामिल होने से भारत बोर्ड के फैसलों की तौसीक का जरिया बन सकता है। साबिक भारतीय सफीर राय का भी कहना है कि ट्रंप के बोर्ड ऑफ पीस की कोई मुद्दत मुकर्रर नहीं है, इसे गजा के बाहर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। रंजीत राय का कहना है कि इंडिया के मकसमसमे में इजाफा हुआ है, चाहे इंडिया उसे कबूल करे या रद्द करे उसका असर पड़ेगा। उनका कहना था कि मेरे ख्याल में बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने के खतरात ज्यादा हैं। पहली बात तो ये कि सदर ट्रंप उसके चेयरमैन हैं और उनके लेन देन पर मबनी रवैये से इंसाफ की तवक्को नहीं रखी जा सकती, और दूसरी तरफ अगर इंडिया इसमें शामिल नहीं होता तो भी उसका असर पड़ेगा, क्योंकि इस फैसले से मगरबी एशिया मुतासिर होगा। खारजा अमूर के माहिर और तजजियाकार सुब्रमण्यम का कहना है कि अगर इंडिया इसमें शामिल होता है तो बहुत से खतरात हैं, क्योंकि बोर्ड ऑफ पीस के इर्द गिर्द बहुत से सवालात हैं। इंडिया जल्दबाजी में उसमें शामिल नहीं हो सकता। कुछ लोगों ने सदर ट्रंप की दावत को अपने मुल्क की अहमियत के एतराफ से ताबीर किया है और दूसरे अमरीकी रद्द-ए-अमल के खौफ से भी इसमें शामिल हो जाएंगे। भारतीय मैगजीन द हिंदू भी दोस्तों लिखता है कि बोर्ड में शामिल होने का पाकिस्तान का फैसला इंडिया के लिए एक इंतबाही इशारा है, खास तौर पर अगर सदर ट्रंप ने तनाज़े कश्मीर को अमन के मंसूबे में शामिल करने का फैसला किया तो बोर्ड ऑफ पीस उसे हल करने की कोशिश करेगा। हिंदू मैगजीन मजीद लिखता है कि एक बार बोर्ड में शामिल होने के बाद इंडिया के लिए इंटरनेशनल पीस मेकिंग फोर्स में अपने फौजियों की तैनाती पर
اعتراض کرنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ نیو یارک ٹائمز بھی لکھتا ہے کہ صدر ٹرمپ نے اس ادارے کو ابتدا میں غزہ میں اسرائیل اور حماس کے درمیان امن معاہدے کی نگرانی کے لیے قائم کیا ہے، لیکن اب وہ اسے ایک ایسے ادارے میں تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو اقوام متحدہ کا مقابلہ کر سکے۔ انڈین تجزیہ کاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک تشویش یہ بھی ہے کہ بورڈ آف پیس صرف ایک قطبی دنیا کو مضبوط کرے گا، یعنی ایک ایسا نظام جس پر امریکہ کا غلبہ ہو۔ دوسری طرف انڈیا ایک دنیا کی وکالت کرتا ہے جہاں اس کا اپنا موقف ہے، بجائے اس کے کہ وہ امریکہ کی ایک دم بن کر رہ جائے۔ انٹرنیشنل میڈیا کا کہنا ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو ممکنہ امریکی حملے کے خدشے کے پیش نظر تہران میں ایک خصوصی زیر زمین پناہ گاہ میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہ مقام ایک مضبوط کمپلیکس ہے جس میں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی سرنگیں بھی شامل ہیں۔ لیکن دوستو، دوسری طرف اس فیک نیوز پر ایرانی حکومت نے سرکاری طور پر ان رپورٹس کی تردید کر دی ہے۔ ایران کا اس فیک نیوز پر کہنا ہے کہ ایران کسی بھی غیر ملکی طاقت سے خوفزدہ نہیں ہے۔ امریکی جنگی جہاز بردار بحری بیڑے کی مشرق وسطی تعیناتی کے پیش نظر ایرانی آرمی کے چیف جنرل محمد پاکپور نے امریکہ اور اسرائیل کو سخت وارننگ دی ہے کہ کسی بھی قسم کی مہم جوئی اور جارحیت سے باز رہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران کی فوج اب پہلے سے کہیں زیادہ تیار بیٹھی ہے، نگاہیں ہدف اور انگلیاں ٹریگر پر ہیں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ چائنا اب وینزویلا کے تیل تک نہیں پہنچ سکتا، لیکن چائنا اب بھی روس اور ایران سے تیل حاصل کر رہا ہے۔ امریکہ کے صدر ٹرمپ نے دوستو اعلان کیا ہے کہ امریکہ نے وینزویلا کے تیل کے ٹینکروں سے متعلقہ تیل ضبط کر لیا ہے اور یہ تیل امریکی ریفائنریوں میں ریفائن کیا جائے گا۔ صدر ٹرمپ نے نیو یارک پوسٹ کے ساتھ ایک انٹرویو میں اس بات پر زور دیا کہ امریکہ ان شپمنٹس پر مکمل کنٹرول رکھتا ہے تاکہ واضح ہو کہ ان کے پاس کوئی تیل نہیں ہے۔ ہم تیل لے رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ایک تیل کا حصہ دیگر ریفائننگ مراکز میں پروسیس کیا جائے گا۔ دوستو یاد رہے کہ صدر ٹرمپ کی حکومت وینزویلا کے تیل کی چائنا کو فروخت کی اجازت دیتی ہے، لیکن نیکولس کی حکومت کی طرف سے طے کردہ رعایتوں کی اجازت نہیں دیتی ہے۔ امریکہ نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ چائنا اب وینزویلا کے تیل تک نہیں پہنچ سکتا، لیکن وہ اب بھی روس اور ایران سے تیل خرید رہا ہے۔ امریکہ نے یہ بھی کہا ہے کہ امریکہ وینزویلا کے تیل کو $45 فی بیرل کی قیمت پر فروخت کرنے کے لیے تیار ہے۔ صدر ٹرمپ نے دوستو اس سے پہلے اعلان کیا تھا کہ وینزویلا کی عبوری حکومت 30 سے 50 ملین بیرل تیل امریکہ کو سونپے گی اور یہ تیل مارکیٹ کی قیمتوں پر فروخت کیا جائے گا، جس سے وینزویلا کے عوام اور امریکہ کو فائدہ پہنچے گا۔ انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ جس طرح ہم سالگرہ مناتے ہیں اور ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، ویسے ہی جب کوئی نوجوان پہلی بار ووٹر بنے تو اسے پورے محلے، گاؤں یا شہر کو مل کر اسے مبارکباد دینا چاہیے اور مٹھائیاں بانٹنی چاہیے۔ اس سے ووٹنگ کے بارے میں بیداری بڑھے گی اور اس احساس کو تقویت ملے گی کہ ووٹر بننا کتنا ضروری ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا مزید کہنا تھا کہ AI، اسپیس، نیوکلیر انرجی، سیمی کنڈکٹرز، گرین ہائیڈروجن، بائیو ٹیکنالوجی، آپ جو بھی نام لیجئے، آپ کو اس شعبے میں کام کرنے والا ایک بھارتی سٹارٹ اپ ملے گا۔ چاہے دوستو عوام بھوکے ہی کیوں نہ مریں، البتہ سٹارٹ اپ ضرور ملے گا۔ نریندر مودی کا کہنا تھا کہ 10 سال پہلے جنوری 2016 میں ہم نے ایک بڑے سفر کا آغاز کیا تھا۔ تب ہم نے محسوس کیا کہ چاہے یہ چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، یہ ملک اور نوجوان نسل کے مستقبل کے لیے بہت اہم ہے۔ آج بھارت دنیا کا تیسرا سب سے بڑا سٹارٹ اپ ایکو سسٹم بن چکا ہے۔ فرانس کی بحریہ نے بحر روم میں روس پر عائد پابندیوں کی مبینہ خلاف ورزی کے شبے میں ایک آئل ٹینکر کو روکنے کے بعد اس کے کپتان کو حراست میں لے لیا۔ ٹینکر کے 58 سالہ بھارتی کپتان کو اتوار کے روز تفتیش کے لیے عدالتی حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ فرانسیسی حکومت کا کہنا ہے کہ تحقیقات کا مقصد یہ جانچنا ہے کہ ٹینکر پر لہرایا جانے والا جھنڈا اور جہاز رانی سے متعلق دستاویزات درست اور قانونی ہے یا نہیں۔ جہاز کا تمام عملہ جو تمام بھارتی شہری ہیں تاحال ٹینکر پر ہی موجود ہیں۔ فرانسیسی حکومت کا کہنا ہے کہ شبہ ہے کہ یہ روسی شیڈو فلیٹ کا حصہ ہے جو یوکرین جنگ کے باعث روس پر لگائی گئی پابندیوں سے بچنے کے لیے استعمال کی جا رہی ہے۔
یاد رہے دوستو کہ یورپی ممالک کا کہنا ہے کہ روس پابندیوں سے بچنے کے لیے 400 سے زائد جہازوں پر مشتمل ایک خفیہ فلیٹ استعمال کر رہا ہے۔ فرانس اور دیگر ممالک نے اس نیٹ ورک کے خلاف سخت کارروائیوں کا اعلان کر رکھا ہے۔